आदाब। स्ट्रेट लाइन में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। अभी हम ठीक डाक बंगलू डोडा में है और मैं आपको बताता चलूँ जितने भी टीचर्स यहाँ पर है वो सब यहाँ पर मौजूद है और कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर टीचर्स फर्म के चीफ कोऑर्डिनेटर भी आज यहाँ पर मौजूद है। इनसे भी बातचीत होगी, आखिर आज यहाँ पर आए हुए हैं और काफ़ी सारी जगहों पे देखा जाता है कि टीचर्स के खिलाफ भी जो है बहुत सारी कंप्लेंट्स होती है, तो इन सब पे भी बातचीत होगी और इन फर्म का जो है मेन मकसद क्या है उस पर भी बातचीत होगी। सर, सबसे पहले आपका स्ट्रेट लाइन पे बहुत बहुत शुक्रिया स्ट्रेट लाइन का, और आपका भी जो आप हमें मौका दिया आपके साथ बात करने का। तो सर, आपसे जानना चाहूँगा कि आपकी जो फर्म है, सबसे पहले इस बारे में जानना चाहूँगा कि आपकी फर्म का जो है मेन काम क्या है, क्या कुछ काम आपकी फर्म जो है करती है? हमारे सिर्फ दो मकासद हैं, एक है वेलफेयर ऑफ स्टूडेंट, दूसरा है वेलफेयर ऑफ टीचर। तो सर, जिस तरह आपने बात की कि वेलफेयर ऑफ स्टूडेंट की हम बात करें तो देखा जाता है कि आप ही टीचर लोग हैं, अब आप नहीं है लेकिन बहुत सारे टीचर्स ऐसे भी हैं, रूरल एरियाज़ की खास तौर पे बात करें तो देखा जाता है कि टीचर जो है मौजूद ही नहीं होते। बहुत सारी खबर भी हम चलाते हैं, टीचर्स मौजूद नहीं होते और कहीं ना कहीं जैसे आपने कहा कि वेलफेयर ऑफ स्टूडेंट और बच्चों को वहाँ पर जो है एजुकेशन नहीं दी जाती, तो इस बारे में आपका क्या कहना है? मेरा स्पष्ट है, मेरी तंजीम में वही टीचर हमारी तंजीम उस टीचर को वेलकम करेगी जो सबसे पहले ड्यूटी का पाबंद होगा। जो ट्रूएंट टीचर होगा, ना हमारी तंजीम उसके साथ है, ना कभी उसके साथ निभाएगी। हमारी तंजीम जो है उस टीचर की डिफेंस में आएगी जो टीचर ड्यूटी करता है और बच्चों की फलाह व बहबूद के लिए हमेशा कोशिश रहता है, हमेशा जो है बच्चे की फ्यूचर के बारे में सोचता है। जो टीचर ड्यूटी नहीं करता उसके लिए कानून है। मेरी गुजारिश रहेगी ऑफिसर साहिबान से कि जो हजरात ड्यूटी ने खिलाफ कर जाती है हमें, लेकिन मैं फिर से आपसे जानना चाहूँगा कि हाल ही में देखा गया देसा का इलाका है, बहुत सारे टीचर्स देखे गए कि जो ग्राउंड में है ही नहीं, उनकी जगह अलग जो है स्टाफ वहाँ पर काम कर रहा है जो कि टीचर्स है ही नहीं, तो इस बारे में आपका क्या कहना है? मेरा स्पष्ट, मैंने पहले ही कहा कि मेरा स्पष्ट है, जो नौकरी लेता है अगर वो वहाँ पे प्रॉक्सी रखता है वो कानूनी तौर पे जुर्म है और उसके खिलाफ हमारे जितने भी ऑफिसर हैं जोनल लेवल से लेकर हायर अप्स तक उनको एक्शन लेना चाहिए। जम्मू कश्मीर टीचर्स फोरम उनके साथ है। तो सर, देखा जा रहा है कि बच्चों को अभी भी जो है एजुकेशन नहीं मिल रही रूरल एरियाज़ में जो है बहुत सारे टीचर्स, क्योंकि अब अगर हम सिटी की बात करें, सिटी में तो लगभग टीचर्स देखे जाते हैं स्कूलों में हैं, लेकिन रूरल एरियाज़ में इग्नोर किया जाता है, बच्चों को अच्छी एजुकेशन नहीं दी जाती और कहीं ना कहीं बच्चे जो है अच्छी एजुकेशन से महरूम रहते हैं, तो इस बारे में आपका क्या कहना है? तो मैंने कहा जो ट्रूएंट टीचर होगा उसके साथ हम हैं नहीं, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि रूरल एरियाज़ में जो है सारे टीचर इसी किस्म के हैं। अब मैं उन रूरल एरियाज़ में जो टीचर ड्यूटी करते हैं उनकी आज़मत करता हूँ, क्योंकि सिटी में हमेशा डर रहता है कहीं से कौन सा अफसर किस वक्त टपक जाए, लेकिन रूरल एरियाज़ में तो खुदा के सहारे और उसी के डर से काम किया जाता है। लिहाजा जिसको खुदा का खौफ हो, जिसकी ज़मीर ये कहती हो कि जिन बच्चों की वजह से मेरे बच्चों को रिज़्क मिल रहा है, अगर उन बच्चों के साथ मैं खिलवाड़ करूंगा तो मेरे बच्चों के साथ ऊपर वाला खिलवाड़ करेगा। और इसी डर से, ना किसी अफसर के डर से, ना किसी कानून के डर से, बल्कि एक खौफ खुदा की वजह से रूरल एरियाज़ में हमारी टीचर्स जो है वो काम कर रहे हैं। जो काम कर रहे हैं मैं उनकी अजमत को सलाम कर रहा हूँ। और जो गंदी मछलियाँ बीच में, जो इस तरह एक गंदी मछली पूरे तालाब को गंदा कर रही है, मेरी उनसे गुजारिश रहेगी कि वो बाज आ जाएं और इस तरह की हरकत न करें और पूरे डिपार्टमेंट का और पूरी टीचिंग कम्युनिटी का नाम, वो पेशा जो ऋषि मुनियों का पेशा है, अवतारों का पेशा है, इस पेशे को वो गंदा न करें। और अब अगर उनको ड्यूटी जो है, अगर ये पेशा उनको अच्छा नहीं लगता है, वो इससे सुबकदोश हो जाएं, वो उसको छोड़ दें। बहुत सारे नए एस्पायरेंट्स हैं जो इस पेशे को अपनाना चाहते हैं। मेरी एक बार फिर आपके माध्यम से उन उस्ताद किराम से गुजारिश रहेगी कि जो इस तरह से पूरे टीचिंग कम्युनिटी को बदनाम करते हैं वो ये हरकतें छोड़ दें। और मैं एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश करता हूं कि जो इस तरह की हरकतें करते हैं वो उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कानूनी कार्रवाई करें। जम्मू कश्मीर टीचर फोरम उनके साथ। सर, आपसे ये भी जानना चाहूँगा कि आप भी टीचर्स हैं, लेकिन उसके अलावा ऐसे टीचर्स देखे गए जो डिपार्टमेंट के जो अफसरान होते हैं उनके खिलाफ जो इल्ज़ामात लगाते हैं, तो इस बारे में आपका क्या कहना है? क्योंकि आप भी वो भी टीचर है, अलग अलग जो उनकी अपनी अपनी जो भी फर्म्स है वो उन पे काम करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि ऑफिसर्स पे भी इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं और वो टीचर, कुछ टीचर जो इल्ज़ामात लगा रहे हैं वो भी कहीं ना कहीं जो है मुलविस होते हैं, लेकिन फिर भी जो है इल्ज़ामात जो है अपने ऑफिसर्स पे लगाते हैं। इस बारे में आपका क्या कहना है? देखिए सर, हाथ की पांचों उंगलियां बराबर नहीं है, ठीक है ना। दूसरी बात, गलत अफसर से भी हो सकता है, गलत किसी इंसान से भी हो सकता है। जो बंदा काम करता है ना, करते करते काम करते करते अच्छा करते करते कहीं गलतियां भी लग जाती हैं
اور یہ حقیقت ہے کہ جب پتھر مارا جاتا ہے وہ پھلدار پھل والے درخت کو ہی مارا جاتا ہے. کہیں سفیدے کے درخت کو آپ نے کہیں پتھر کھاتے ہوئے نہیں دیکھا, لیکن پھل والا جو درخت ہے وہ ہمیشہ چھلنی ہوتا ہے, زخمی ہوتا ہے. لہٰذا جب تک ہمارے افسر, ٹریڈ یونین کا یہ اصول ہے, جب تک افسر صحیح راستے پہ ہے تو ہم اس کو زندہ باد کہتے ہیں, لیکن جو ہی وہ ڈیریل ہوتا ہے اس سے اپنے ٹریک سے, تو ہم مرد آباد کرنے میں ایک سیکنڈ نہیں لگاتے. لہٰذا ابھی تک ہمارے افسر صاحبان ہمارے اعتبار سے اچھا کام کر رہے ہیں تو ہم سلیوٹ کرتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ آپ ڈائریکٹ ریشنلائزیشن پہ بات کرنا چاہتے ہیں. کون مخالفت کرتا ہے, کیا کرتا ہے, وہ ان کی اپنی ضمیر ہے, اپنا حساب ہے. لیکن جہاں تک میری ذاتی رائے ہے اور میرے ساتھیوں کی رائے ہے, میں سپشٹ طریقے سے کہتا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی ڈسٹرکٹ آفیسرس ہیں وہ حسن طریقے سے تعلیمی نظام کو اونچا کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں, ایمانداری سے کام کر رہے ہیں, رشوت خوری کا کلا کما کر دیا ہے. اور آنے والے وقت میں بھی ہم ان سے یہی امید رکھیں گے. اور اگر ہم جس وقت ہمیں لگے گا کہ ہمارے افسر بھی جو ہیں وہ تھوڑا سا پٹری سے ڈیریل ہوئے ہیں, آپ دیکھیں گے, یقین جانیے کہ ہم ایک منٹ, ابھی تک تو ہم زندہ باد کر رہے ہیں اور تب تک زندہ باد ہوں گے جب تک وہ ایمانداری سے اور اساتذہ کرام کے ساتھ جو ہے مشورے سے, رابطے سے جب تک وہ کام کر رہے ہیں, ان کی مشکلات کو, تکلیفوں کو دیکھ رہے ہیں, تب تک ہم زندہ باد کہہ رہے ہیں. بچوں کی بھلائی کے لیے کام کر رہے ہیں, بچوں کو سبجیکٹ ٹیچر دینے کا کام کر رہے ہیں, تب تک ہم ان کو زندہ باد کہتے رہیں گے. لیکن جس دن وہ اپنی پٹری سے تھوڑا بھی ڈیریل ہو گئے, جس دن ہم نے دیکھا کہ ہمارے سی او صاحب, ڈائریکٹر صاحب, کمشنر صاحب, کوئی بھی صاحب, جس وقت ہم نے دیکھا کہ وہ جو ہے بچوں کے اینٹی کام کر رہے ہیں, اساتذہ کرام کے اینٹی کام کر رہے ہیں, آپ دیکھیں گے کہ اسی وقت ہم مرد آباد کے نعرے لگانے میں بھی کوئی دقیقہ فرق گزاشت نہیں اس کے کریں. علاوہ آپ سے بھی جاننا چاہوں گا کہ آج دیکھا جا رہا ہے کہ بہت کم ٹیچر آپ کے ساتھ جڑے, تو اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کس نے کہا کم ٹیچر جڑے ہیں؟ یہ تو میرے ڈسٹرکٹ لیول کے چند لوگ آج بلائے تھے, کیونکہ ہمیں پرسنل میٹنگ تھی. جس وقت آپ دیکھیں گے کہ ہمیں بلانے کی, ابھی تک تو چل رہا ہے کام, اچھا چل رہا ہے, کیوں ہم نے لوگوں کو پریشانی میں ڈالنا ہے, کس لیے ٹیچرز کو سڑکوں پہ لانا ہے؟ جب ہمیں لگے گا کہ ضرورت جو ہے آن پڑے گی کہ ہمیں جو ہے تعداد دکھانی ہے, تو اس وقت ہم آپ کو ضرور تعداد بھی دکھائیں گے. اور یہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے ڈاک بنگلوں میں اور آلے دوالے کہیں بیٹھنے کو آپ کو جگہ نہیں ملے گی. اس کے علاوہ آج میٹنگ ہوئی, تو کیا کچھ آخر میں کہنا چاہیں گے اس میٹنگ کے حوالے سے, ہمارے درشکوں تک کیا کچھ میسیج رکھنا چاہیں گے؟ میں اپنے ہی اساتذہ کرام سے, فی الحال تو میں اپنے جو عہدے داران ہیں ان سے میں گزارش کروں گا کہ ہمارے کچھ ایشوز ہیں جن کو وہ سوشل میڈیا کے ذریعے اور دوسرے مادھیم سے آفیسروں کے ساتھ میٹنگز کر کے ان کو ہائی لائٹ کریں, جن میں ہم نے سب سے پہلے کہا ہے کہ جس طرح سے کشمیر ایڈمنسٹریٹو سروسز ہیں, اسی طرح ہم کہتے ہیں کہ جموں کشمیر ایجوکیشنل ایڈمنسٹریٹو سروسز جو ہیں یہاں انٹروڈیوس ہونا چاہیے. NPS کا بہت بڑا ایشو ہے, ہمارے ٹیچر ماسٹر ٹو لیکچرر جو پروموشن کا ایشو ہے وہ بھی بڑا اہم ہے, جس پہ کام چل رہا ہے اور لسٹیں دڑا دڑ جو ہیں وہ آ رہی ہیں. میں اپنے کمشنر صاحب کو اس ضمن مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ جس رفتار سے, جو رفتار انہوں نے پکڑی ہے, اسی رفتار سے اگر کام آگے کو بڑھتا رہے گا تو انشاءاللہ ہمارے بہت سارے اساتذہ کرام جو ہیں جلدی گزٹڈ کٹر میں جائیں گے. میں اپنے اساتذہ سے گزارش کروں گا کہ یہ حقیقت ہے کہ رورل ایریاز میں اس وقت سٹاف کی بہت زیادہ کمی ہے, وہ ڈبل لوڈ اٹھا کے, کیونکہ بچوں کی پڑھائی کا بہت زیادہ لاس ہوا ہے. آپ دیکھیں کووڈ نے مسمار کر دیا ہے, نہ صرف بچوں کو مسمار کر دیا بلکہ ہم اساتذہ کرام کو بھی مسمار کر دیا ہے. ہمیں ڈبل شفٹ میں, ٹرپل شفٹ میں اگر کام کرنا پڑے تو مجھے امید ہے اپنے اساتذہ کرام سے کہ وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے اور بچوں کے فیوچر کو, بچوں کے مستقبل کو تابناک بنانے میں اپنی ساری کوشش جو ہے وہ صرف کریں گے. یہ پیغام رہے گا کہ خدا کے خوف سے خدا کو حاضر ناظر رکھ کے سوچیں کہ جن بچوں کی وجہ سے بچوں کو رزق مل رہا ہے ان بچوں کے ساتھ کبھی کھلواڑ نہ. شکریہ. تو آپ دیکھ سکتے ہیں جموں کشمیر ٹیچرز فورم کے جو چیف کوآرڈینیٹر تھے اور الگ ٹیچرز تھے, آج یہاں پر میٹنگ ہوئی اور صاف صاف ان کا یہی کہنا ہے کہ ٹیچرز کا جو کام ہے وہ کیا جائے گا, اور کہیں نہ کہیں بہت ساری مانگیں ان کی بھی ہے, لیکن امید اور توقع یہ ہے کہ ان کی مانگیں جو ہے پوری کی جائے گی اور آنے والے ٹائم میں جو بھی ان کی مانگ ہے اور کہیں نہ کہیں ان مانگوں کو جو ہے پورا کیا جائے گا. تو اسی کے ساتھ دیجیے اجازت اور جڑتے رہے اسٹریٹ لائن کے ساتھ.